अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों हवाई जहाज खानाए काबा के ऊपर से गुजर रहा था। उसका जो हश्र हुआ आप खुद देख लो। दोस्तों, काबा शरीफ दुनिया की एक ऐसी जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई भी परिंदा नहीं गुजरा है और दुनिया भर के किसी भी एयरलाइन को कोई भी हवाई जहाज आज तक खानाए काबा के ऊपर से नहीं गुजर पाया। दोस्तों, कुदरती तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने काबा शरीफ की डायरेक्शन ही ऐसी रखी है कि कभी भी चांद और सूरज भी काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुजर पाते हैं। आखिर उसकी ऐसी क्या वजह है कि जिसकी वजह से काबा शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज़ या परिंदा नहीं गुजर पाता, और अगर कभी कोई गुजरने की कोशिश भी करता है तो उसको या तो कुदरती तौर पर वहाँ से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर तबाह बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या ख़ास बात रखी है जिसकी वजह से काबा शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज़ या परिंदा नहीं गुजरता। आज की इस वीडियो में हम आपको उसी के बारे में जानकारी देने वाले हैं और साथ ही हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि जब एक बार किसी जहाज़ ने खानाए काबा के ऊपर से गुजरने की कोशिश की तो उस जहाज़ के साथ क्या हुआ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, इस्लाम में मक्का और मदीना को जन्नत का दरवाज़ा माना जाता है, इसीलिए हर मुसलमान अपनी ज़िंदगी में एक बार मक्का और मदीना में जाने की ख्वाहिश ज़रूर रखता है और काबा शरीफ का तवाफ़ करना चाहता है, क्योंकि ये वही जगह है जहाँ पर हज मुकम्मल किया जाता है। मगर हैरानी की बात यह है कि पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रही है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि काबा शरीफ के ऊपर से दुनिया का कोई भी जहाज़ या कोई भी परिंदा नहीं गुजर सकता। मगर दोस्तों, इस बात को लेकर कुछ लोगों का कहना है कि ये सरासर गलत और झूठ है। काबा के ऊपर से जहाज़ भी गुजरता है और परिंदे भी काबा के ऊपर से उड़कर गुजरते हैं। इस तरह से कुछ लोग इस बात को गलत बता रहे हैं, मगर हम आपको बता देते हैं कि ये झूठ और गलत नहीं है, बल्कि बिल्कुल सच है। आज तक कोई भी जहाज़ काबा शरीफ के ऊपर से गुजर नहीं पाया। उसके बारे में बात करते हुए अब्दुल शरीद, जो कि पिछले 25 सालों से सऊदी अरब के मक्का शहर में काम कर रहे हैं, उसने बताया कि मैं पिछले 25 सालों से खानाए काबा में रहकर साफ़ सफाई के काम को अंजाम दे रहा हूँ। मैंने आज तक किसी भी जहाज़ को काबा के ऊपर से गुजरते हुए नहीं देखा और ना ही मैंने आज तक किसी परिंदे को काबा शरीफ के ऊपर से गुजरते हुए देखा। दोस्तों, अब्दुल शरीक आगे कहते हैं कि एक बार शाम के वक्त गलती से एक जहाज़ काबा शरीफ की तरफ आ रहा था, मगर हमने देखा जैसे ही वो जहाज़ काबा शरीफ के करीब पहुंचा तो उसकी डायरेक्शन कुदरती तौर पर अपने आप ही वहां से धकेल दी गई, यानी कि वो कुदरती तौर पर ही वहां से हट गया। दोस्तों, अल्लाह ने अपने खाना काबा में ऐसी क्या कुदरत रखी है जिसकी वजह से काबा के ऊपर से गुजरने वाला जहाज़ हो या परिंदा, जिसको या तो कुदरती तौर पर धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर खाक हो जाता है या फिर वो काबा शरीफ के लाइन से अपने आप ही दूर हो जाता है। क्या आपको ये मालूम है कि काबा शरीफ की तादाद 2 है? एक तो काबा शरीफ मक्का में है और दूसरा काबा शरीफ के ऊपर सीधा जन्नत में मौजूद है, जिसको रिवायतों में बैतुल मुकद्दस कहा जाता है, जहाँ पर हर वक्त 70,000 फरिश्ते दिन रात तवाफ़ करते रहते हैं। दोस्तों, अब आपको 3 ऐसी बड़ी वजह बताते हैं जिसकी वजह से मक्का शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज़ या परिंदा गुजरता नहीं है, यानी कि काबा के ऊपर से जहाज़ या परिंदे के ना गुजरने की 3 असल वजह आपको बताते हैं। सबसे पहली वजह तो ये है कि काबा शरीफ को दुनिया का सेंटर माना गया है, यानी कि काबा दुनिया के बीचों बीच मौजूद है और आज इस बात को साइंस भी मानती है। साइंस ने भी इस बात को प्रूफ किया है कि मक्का में बना काबा दुनिया के सेंटर में मौजूद है। इसी वजह से काबा शरीफ दुनिया के सेंटर में होने की वजह से सबसे ज़्यादा ग्रेविटी काबा शरीफ के ठीक ऊपर और नीचे है। उसकी वजह से ये होता है कि अगर कोई परिंदा या हवाई जहाज़ काबा शरीफ के ऊपर से गुजरने की कोशिश करता है तो ग्रेविटी की वजह से वो परिंदा और हवाई जहाज़ अपने आप ही काबा शरीफ की लाइन से दूर हो जाता है। इसका मतलब ये है कि काबा शरीफ के ऊपर से कोई भी चीज़, चाहे वो परिंदा
پرندہ ہو یا ہوائی جہاز ہو یا پھر کوئی بھی چیز ہو، وہ اللہ کی قدرت سے اپنے آپ ہی کعبہ کے اوپر سے ہٹ جاتی ہے۔ اس چیز کو قدرتی طور پر بھی وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے، یعنی کہ اس چیز کو اللہ کی قدرت سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کعبہ کے اوپر سے کوئی بھی پرندہ یا ہوائی جہاز نہیں گزر پاتا۔ اگر کبھی کبھار کوئی پرندہ یا ہوائی جہاز کعبہ کے اوپر سے گزرنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو یا تو اس کو وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے یا پھر وہ جل کر خاک ہو جاتا ہے۔ اس بات کو آپ ایسے سمجھیے کہ اگر ہمارے پاس میں کوئی چمبک ہے اور ہم اس چمبک کے پاس اگر کسی لوہے کی چیز کو لے کر آتے ہیں تو وہ چمبک اپنے آپ ہی اس لوہے کی چیز کی طرف آکرشت ہوتی ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی چیز کعبہ کے اوپر سے جاتی ہے تو وہ آکرشن کی وجہ سے ہٹ جاتی ہے۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ سعودی حکومت نے کعبہ شریف کے اوپر سے ہوائی جہاز کے گزرنے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ اسی وجہ سے کسی بھی قسم کا ہوائی جہاز آج تک کعبہ کے اوپر سے نہیں گزرا ہے۔ دوستو، اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مکہ اور مدینہ میں غیر مسلمانوں کا جانا منع ہے یا نہیں۔ غیر مسلمان مکہ اور مدینہ میں نہیں جا پاتے ہیں، اسی لیے کوئی بھی مسلمان حج کرنے کے لیے یا عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کا جہاز سب سے پہلے ریاض شہر میں اترتا ہے، یعنی ان سب کو سب سے پہلے ریاض لے جایا جاتا ہے، پھر ان سب کو بسوں یا ٹرینوں میں بھر کر مکہ اور مدینہ لے جایا جاتا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے قرآن کریم نے غیر مسلمانوں کے لیے پاک سرزمین مکہ میں داخل ہونے پر پابندی عائد کی ہے، اور ان کے علاوہ بھی ایسی بہت سی آیتیں موجود ہیں جو یہ ثابت کرتی ہیں کہ غیر مسلم مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے کسی بھی ہوائی جہاز کو مکہ کی سرزمین میں داخل ہونے سے روکا جاتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی جہاز میں کوئی غیر مسلم بھی موجود ہو اور وہ غلطی سے مکہ میں داخل ہو جائے۔ اسی لیے سعودی حکومت نے سختی سے دنیا بھر کی ایئر لائن پر ان کے لیے روک لگا رکھی ہے، یعنی کہ تمام ایئر لائن کے لیے نو فلائنگ زون قرار کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی ایک آخری وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ جن علاقوں میں آئل ریفائنریز موجود ہوتی ہیں جہاز کی، وہاں پر بھی کسی بھی فلائٹ یا ہوائی جہاز کو گزرنے کی اجازت نہیں مل پاتی ہے، کیونکہ ایسی جگہ پر اگر کوئی ہوائی جہاز گر جائے تو پھر آپ خود ہی سوچئے کہ وہاں پر کتنا بڑا اور کتنا خوفناک حادثہ ہو سکتا ہے اور کتنی زیادہ جان مال کا نقصان وہاں پر ہو سکتا ہے۔ اور مکہ شریف دنیا کی ایک اہم جگہ ہے، یہی وجہ ہے کہ کسی بھی ہوائی جہاز کو کعبہ شریف کے اوپر سے گزرنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر کبھی کوئی غیر مسلم یا کافر یا پھر کوئی دہشت گردی کے ارادے سے کسی ہوائی جہاز ہائی جیک کر کے مسجد حرام کے پاس لے جا کر اس کو مار دے تو پھر کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اسی لیے سعودی حکومت نے پوری دنیا کے لیے یہ وارننگ جاری کی ہے کہ اگر کسی نے بھی کعبہ کے اوپر سے ہوائی جہاز گزارنے کی کوشش کی تو اس کو میزائل مار کر فوراً تباہ و برباد کر دیا جائے گا۔ تو دوستو، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سعودی حکومت کی وجہ سے بھی کسی بھی ہوائی جہاز کو کعبہ شریف کے اوپر سے گزرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اگر دیکھا جائے تو کعبہ شریف سب سے پاک اور مقدس جگہ ہے، اور یہاں پر آ کر دنیا کا ہر مسلمان اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے۔ ایسے میں اگر ہوائی جہاز وہاں سے گزرنے لگے تو مسلمانوں کی عبادت میں خلل پیدا ہو جائے گی۔ اس وجہ سے بھی کعبہ شریف کے اوپر سے ہوائی جہاز گزرنے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ یاد رکھیے، ابھی تک کوئی بھی ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے نہ ہی گزرے ہیں اور انشاءاللہ نہ ہی گزرے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی ایک بار اپنے گھر کعبہ شریف کی زیارت نصیب فرمائے۔ تو دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جلد ملیں گے ایسی ہی نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔